डाला मुझे। तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज इस हवाले से बात करेंगे कि बज़ाहिर तासुर ये मिल रहा है कि पाकिस्तान में एक बहरान ख़त्म होता है सियासी, तो दूसरा बहरान उसकी जगह लेने के लिए तैयार होता है। और अब बज़ाहिर नज़र ये आ रहा है कि पाकिस्तान, ख़ासतौर पर पंजाब, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, आबादी के लिहाज से, सियासत के एतबार से पंजाब में सियासत में तब्दीली हो, कोई भी फ़र्क पड़े, उसका असर विफाक पर पड़ता है, बाकी मुल्क की सियासत पर पड़ता है। सो पंजाब में लग रहा है कि एक नया सियासी बहरान आहिस्ता आहिस्ता जन्म ले रहा है, और सिर्फ पंजाब में सियासी बहरान नहीं बल्कि पूरे मुल्क में एक हुक्मरानी का और इंतज़ामी बहरान भी नज़र आना शुरू हो गया है। अब पंजाब में PDM ने एक नई कोशिश शुरू कर दी है और इसका टास्क आसिफ अली जरदारी के हवाले कर दिया है पंजाब में इन हाउस तब्दीली का। इसका आगाज़ वहाँ से हुआ जहाँ इमरान खान ने ऐलान किया पंजाब और KP असम्बली तहलील करने का, लेकिन पंजाब के वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही, हमने कुछ दिन पहले ही आपको खबर दे दी थी कि परवेज़ इलाही असम्बली नहीं तोड़ना चाह रहे, और कल एक इंटरव्यू में परवेज़ इलाही ने ढके छुपे दबे दबे अल्फाज में इसका इंदिया दे दिया कि कम अज़ कम मार्च तक पंजाब असम्बली तहलील नहीं हो रही और उसके बाद की सूरत हाल भी कुछ पता नहीं है। अब जबकि ये वाज़ेह हो गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्लस PMLQ पंजाब असम्बली डिसॉल्व नहीं करने जा रहे, तो फिर PDM मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PMLQ सुस्त पड़ रहे हैं, PDM चुस्त क्यों पड़ रही है, और पंजाब में इन हाउस तब्दीली के लिए टास्क क्यों दे रही है आसिफ अली जरदारी को। और इसी सिलसिले में आपसे थोड़ी देर पहले आसिफ अली जरदारी की चौधरी शुजात हुसैन से बड़ी अहम मुलाकात हुई है, और इस मुलाकात के बारे में कहा जा रहा है कि पंजाब में जो PMLQ के अरकान हैं, अगर वो वापस आ जाते हैं, चौधरी शुजात की हिदायत पे अमल कर देते हैं, तो फिर पंजाब हुकूमत ऑटोमेटिकली धड़ाम से गिर जाएगी, फिर वहाँ पे नंबर्स मौजूद नहीं हैं। लेकिन क्या ये होना इतना आसान है, ये एक सबसे अहम सवाल है। और जो हमने बात की कि पूरे मुल्क में एक हुक्मरानी का और इंतज़ामी बहरान एक नज़र आ रहा है, गर्मियों में बिजली की लोड शेडिंग और सर्दियों में गैस की लोड शेडिंग। PDM की हुकूमत जब तक अपोजिशन में थी इमरान खान पे शदीद तनकीद किया करती थी, नाअहली के हवाले से, तर्ज़ हुक्मरानी के हवाले से, बहरानों के हवाले से, इंतज़ामी बहरानों के हवाले से, और अवाम को बहुत अच्छी रोज़ी पिक्चर दिखाया करती थी। PDM के पास अपोजिशन में होते हुए बड़े सब्स्टिट्यूट प्लान्स थे, लेकिन जब से हुकूमत में आए हैं मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी वाले, 8 महीने हो गए हैं, गर्मियों में बिजली की लोड शेडिंग काबू में नहीं आई थी और सर्दियों में गैस की लोड शेडिंग। अवाम इससे शदीद परेशान है, सिर्फ अवाम ही नहीं, जो सनती तबका है, गर्मियों में जो बिजली पे चलता था, सर्दियों में जो गैस पे चलता है, शदीद मुतासिर हो रहा है। इकॉनमी डिफ़ॉल्ट के करीब जा रही है, बार बार इसका ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है। तो क्या वजह है कि इन 8 महीनों के बावजूद PDM की हुकूमत हुक्मरानी और इंतज़ामी मामलात पे अपनी गिरफ्त मजबूत नहीं कर पाई? सो ये वो चंद बड़े बड़े मामलात हैं जिन पे प्रोग्राम में बात करेंगे, और कुछ और भी अहम मामलात हैं। सो इन अहम तरीन सियासी मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए, सवालात का जवाब लेने के लिए आज हमने ख़ास तौर पे दावत दी है, एंड वी आर वेरी थैंकफुल। साबिक वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। सर, पंजाब में मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त वाला मामला नज़र आ रहा है। PTI PMLQ मार्च तक कम अज़ कम असम्बली तहलील नहीं करने जा रहे, तो क्या वजह है कि जरदारी साहब को इन हाउस तब्दीली का टास्क दे दिया गया है? क्या इसका ताल्लुक नवाज शरीफ की मुमकिना वतन वापसी से है? कुछ देखिए, तहलील करना चीफ मिनिस्टर का हक है जी, जब ये शौक पूरा करना चाहें कर लें। अदम एतमाद करना हमारा आईनी हक है, जी, उसके लिए हमें कोशिश करनी चाहिए, और मेरा ख्याल है कर रहे हैं। मुझे कोई इल्म नहीं है क्या डिटेल्स हैं, लेकिन यकीनन हर अपोजिशन की कोशिश होती है कि अदम एतमाद करे, जी, और ख़ास तौर पर जिस तरह ये हुकूमत वजूद में आई है ठीक। उसमें तो काफ़ी गुंजाइश बनती है। सर, अभी खबरें आ रही हैं कि अदम एतमाद की तरफ नहीं जाएंगे, गवर्नर एतमाद का वोट लेने के लिए कहेंगे। जी, जो भी हो वो यही होता है। अगर वो एतमाद का वोट नहीं ले सकेंगे तो फिर से आपको किसी को एतमाद का वोट लेना पड़ेगा।
لیکن وجہ کیا ہے؟ کیونکہ چودھری پرویز الہی نے تو کہہ دیا کل رات، انہوں نے کہا کہ جی مارچ تک ہم اسمبلی تحلیل نہیں کر سکتے، نہ ہی کریں گے. نہیں، وجہ کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ ایک نظر آ رہا ہے کہ پی ڈی ایم کی ٹائمنگ کے بارے میں سوال کیا، جب وہ نہیں گرانا چاہ رہے تو آپ کیوں گرا رہے ہیں پھر؟ نہیں، ہم نہیں گرا رہے، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اعتماد لے لیں. اعتماد آپ پہ نہیں رہا ممبران کا، یہ ایک طریقہ ہوتا ہے، اس کو آپ چیلنج کر سکتے ہیں میرا خیال ہے کورٹس کے اندر کہ، لیکن یہ بھی آئینی ایک طریقہ ہے، اس میں گنجائش ہے آئین کے اندر. درست. آپ نے کہا کہ آپ کے پاس زیادہ معلومات نہیں ہیں، لیکن پنجاب کی نمبر گیم تو آپ کے علم میں ہے. کیا اتنا آسان ہوگا کہ چودھری شجاعت کے کہنے پہ وہ اراکین جنہوں نے پہلے ڈیفیکٹ کیا تھا وہ اب واپس آ سکتے ہیں؟ کیا یہ آسان ہوگا اتنا؟ جی، جو پارٹی کے ممبران ہیں اگر وہ پارٹی قیادت کی بات نہیں مانیں گے جی تو پھر وہ نااہل بھی قرار دیے جا سکتے ہیں. سر وہ اب فیصلہ تو سپریم کورٹ کا سامنے ہے. نہیں، وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی جگہ پر ہیں، لیکن وہ اس وقت فیصلہ تھا ان کے ووٹ کے حوالے سے. جی تو سپریم کورٹ فیصلہ کر دے اس کے بارے میں، پھر وہ اصل نہیں ہوگا. اتنا آسان ہوگا پنجاب میں نمبر گیم پی نہیں، ڈی ایم کے لیے اکٹھا میں تو کرنا؟ کسی عدم اعتماد وغیرہ کے حق میں نہیں ہوں، میں آئینی بات کر رہا ہوں کہ آئین کے اندر یہ گنجائش موجود ہے. ٹھیک. تو اگر یہ کرنا چاہیں تو بالکل اس کی گنجائش موجود ہے. بہت سے طریقے ہوتے ہیں کہ آپ کس طرح اعتماد کا ووٹ کو ناکام بنا سکتے ہیں، عدم اعتماد کر سکتے ہیں، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. سر کیا اس کا تعلق نواز شریف کی ممکنہ وطن واپسی سے ہے؟ ان باتوں کا کوئی تعلق نہیں ہے. نواز شریف صاحب علاج کے لیے گئے تھے، علاج مکمل ہوگا تو آ جائیں گے، اس کا فیصلہ وہ خود کریں گے. اور ابھی تک نواز شریف کی وطن واپسی باوجود اس کے کہ ان کے بھائی کی حکومت پچھلے 8 مہینوں سے ہے، لیکن نواز شریف صاحب پاکستان واپس تشریف نہیں لا رہے، اب کیا رکاوٹ ہے؟ نہیں، رکاوٹ بن رہا ہے، علاج کے لیے گئے تھے، علاج کرا کر آئیں گے. ٹھیک. اسی سال میں سر ممکنہ واپسی ہو سکتی ہے نواز مجھے شریف؟ علم نہیں ہے جی، یقین کریں. یہ آپ بہت سے لوگ اس پہ قیاس آرائی کرتے رہتے ہیں، لیکن میں یہ آپ کو ضرور بتا سکتا ہوں کہ کل وہ نہیں آئیں گے، پرسوں کا مجھے علم نہیں ہے. سر آپ آج بڑے سیاسی جوابات دے رہے ہیں، ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ کھل کے سیاسی ہے، یہ ایسا سوال ہے. میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے اس بات کا فیصلہ نہ جاوید لطیف صاحب کر سکتے ہیں، نہ میں کر سکتا ہوں، نہ آپ کر سکتے ہیں. تو کیا سارائی تو ہم سب کر سکتے ہیں اور کرتے ہیں. آپ کی ماشاءاللہ بڑی ملاقاتیں رہی ہیں نا نواز شریف صاحب سے، ابھی حال ہی میں بڑی اہم ملاقات یا کوئی اہم پیغام بھی آپ لے کر گئے؟ نہیں، میرے پاس کوئی اہم پیغام نہیں ہوتا. میں مشاورت کے لیے اگر وہ بلا لیں یا میں کوئی سمجھوں کہ مشاورت جو میں ان کو مشورہ دے سکتا ہوں اس بارے میں چلا جاتا ہوں، بات ہو جاتی ہے، فون پہ بھی بات ہو جاتی ہے، یہ ان کی مہربانی ہے. لیکن واپسی کے حوالے سے میں بڑا کلیئر ہوں کہ جب وہ علاج کرا لیں گے تو اس کے بعد آئیں گے. اور ذرا ہم بھی اپنے گریبان میں بھی جھانک لیں کہ ہم نے کیا ہے نواز شریف کے ساتھ، اس کا بھی ذرا غور جائزہ لے لیا کریں اب تمام جو اینکر حضرات ہیں. ایسا ہم نے کیا کیا ہے؟ آپ میڈیا پر ڈال رہے ہیں، ہم نے اس ملک کی بات کر رہا ہوں. سر وہ تو کیسز عدالتوں میں لگے ہوئے ہیں. صرف کیسز کی بات نہیں ہے، صرف کیسز کی بات نہیں، یہ لمبی کہانی ہے. پھر کچھ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. بات بڑی سیدھی ہے، آپ نے حکومت توڑی، ان کو نااہل کیا، تاحیات نااہل کیا، سیاست سے علیحدہ کیا. یہ اس ملک کے سپریم کورٹ نے کیا ہے. اس کی درستگی میری نظر میں ضروری ہے، کیونکہ جو معیار ایک سیاستدان پہ ہوگا، اور یہ عام سیاستدان نہیں ہے، جو آدمی 3 دفعہ ملک کا وزیر اعظم رہا ہو، اس کے ساتھ یہ سلوک جب ہوگا، انصاف کے معیار نواز شریف کے لیے اور ہیں، دوسروں کے لیے اور ہیں. آپ نے ایک شخص کی حد تک کی، الزامات لگائے، آپ کے پاس کوئی چارج تھا نہیں. آپ نے 9 سال پہلے کی ویزا لینے کے لیے کمپنی کے ڈائریکٹر بنے تھے، اس کی فیس نہ لینے پر آپ نے ان کو نااہل کیا. آپ کا شکوہ آج صرف عدلیہ سے ہے؟ میرا نہیں، میرا شکوہ اس نظام سے ہے جو دوہرا نظام دیتا ہے انصاف. اس نظام میں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے؟ ہم سب شامل ہیں، ہم سب شامل ہیں. اسٹیبلشمنٹ سے بھی شکوہ ہے؟ اسٹیبلشمنٹ بھی ہے، جوڈیشری بھی ہے، سیاستدان بھی ہیں، کسی نے کسر نہیں چھوڑی. اس کا مداوع تھوڑا بہت آپ کو بھی مطلب میڈیا کا چوتھا ستون ہوتا ہے یا 5واں ستون، پتہ نہیں کون سا. سر میڈیا میں جن کا کردار رہا ہے ان سے آپ ضرور شکوہ کریں کہ جنہوں نے نہیں، میں مجموعی طور پر میڈیا کی بات کہانیوں کے بتائے جانے پر اپنے جو بھی یہ میڈیا کا میجرمنٹ ہوتی ہے کہ کون دیکھ رہا ہے، اس کا مداوع کس طرح چاہتی ہے پی ایم ایل این؟ نہیں، میں کوئی مداوع نہیں چاہتا، میں تو حقائق بیان کر رہا ہوں. باقی مداوع جس نے کرنا ہے وہ کر دے، جس کو اپنی غلطی کا احساس ہو وہ کم از کم اس کا ذکر ضرور کر دے. کچھ اس کا مداوع کر سکتا ہے تو کر دے. ایک غلطی کا احساس تو جاتے جاتے ابھی کیا گیا ہے نا؟ پتہ نہیں کس کا. آپ چاہتے ہیں کہ میں کھل کے نام لے لوں؟ نہیں، اب نام نے جنرل باجوہ صاحب کی بات کر رہے ہیں. جنرل باجوہ صاحب کے جن کو انہوں نے فیور کیا، جو ان کے ساتھی ہیں، سب سے بڑھ کر تو وہ باتیں کر رہے ہیں ڈبل گیم کا الزام ان کے خلاف. جن کو انہوں نے فائدہ پہنچایا، جو ان سے مستفید ہوئے. اور یہ زندگی کا اصول ہے، ہم نے بار بار یہ دیکھا ہے. ہم نے ایوب خان صاحب کے ساتھ بھی دیکھا، یحییٰ خان صاحب کے ساتھ بھی دیکھا،
जनरल ज़िया उल हक तो हादसे में फौत है, उनके बाद भी यही देखा, और उसके बाद मुशर्रफ साहब के साथ भी यही देखा। अब बाजवा साहब जो लोग उनसे फ़ायदा हासिल करते रहे, जिनको उन्होंने इक़्तिदार में पहुंचाया, उनकी मदद की, आज वही बढ़ चढ़ कर फरमा रहे हैं कि ये हो गया और वो हो गया। मैं हमेशा कहता हूँ कि जब कोई शख्स इक़्तिदार में ना हो, वो तारीख़ का हिस्सा बन जाता है, उस तारीख़ को उसको जज करने दें। मुझे और आपको अब मेरा ख्याल कोई इख्तियार नहीं है कि जनरल बाजवा को हम जज करना शुरू कर दें। वो तो जब ये मुस्तफीद हो रहे थे उस वक्त तो नहीं बोले, जब वो इक़्तिदार में थे तो ये नहीं बोले, आज सब बढ़ चढ़ कर बोल रहे हैं। इमरान खान को शिकवा है कि जनरल बाजवा साबिक आर्मी चीफ ने डबल गेम की। चौधरी परवेज़ इलाही उसकी नफ़ी कर रहे हैं कि किसी ने डबल गेम नहीं की, ना बाजवा ने ना इमरान खान ने। क्या मुस्लिम लीग नून को शिकवा है डबल गेम का? मैं कहा ना, तारीख ये तब तारीख का हिस्सा है, कोई शिकवे की ज़रूरत नहीं है, शिकवे से कुछ हासिल नहीं होगा। इमरान खान साहब को आपने तरदीद नहीं की, दो शिकवा है, आपने तरदीद नहीं की कि मुस्लिम लीग नून को भी डबल गेम का शिकवा है? मुझे कोई शिकवा नहीं है, मुस्लिम लीग मुझे किसी से कोई शिकवा नहीं है। ये डबल गेम में कुछ नहीं है। क्या उन्होंने मुल्क को कुछ दिया है? क्या उन अशखास की इज़्ज़त बढ़ी है जिन्होंने ये डबल गेम्स किए हैं? लेकिन नुकसान तो मुल्क का हुआ ना। अब खान साहब को ये शिकवा सबसे पहले था कि जनरल बाजवा ने अपोजिशन को रोका नहीं मेरे खिलाफ अदम एतमाद करने से, ये उन्होंने वाज़े तौर पर कहा। बिल्कुल। अब मुनिस इलाही साहब, रज़ाई साहब कहते हैं कि हमें कहा गया, हमें जनरल बाजवा ने भेजा था पीटीआई की तरफ, ठीक है, और फिर शिकवा इमरान खान साहब को है जो कहते डबल गेम। भाई डबल गेम तो आपके हक में हो गई। तो ये मुनिस इलाही के बयान पर आपको एतबार तो होगा ना? चौधरी परवेज़ इलाही ने भी कह दिया कि हमें कहा मैं किसके ये डबल गेम हुई क्या नून लीग के साथ? जब बात करते, जब जनरल बाजवा अपने ऑफिस में थे, जब उस वक्त बात करते तो मैं उनकी बात पर यकीन कर लेता। अब मैं और आप जो बात करें वो उसकी कोई हैसियत नहीं है। इसलिए मैं ये कहता हूँ कि इन बातों को तारीख है, जनरल बाजवा तारीख का हिस्सा बन गए हैं, अब उनको तारीख ही जज करेगी। अच्छा, कुछ चीज़ें मुस्लिम लीग नून भी तारीख का हिस्सा बना देना, रिकॉर्ड पे ले आए आप लोग। हमने रिकॉर्ड पे ले आए, हमने मैंने बताया ना नवाज शरीफ साहब का आपने कैसे नवाज शरीफ निकाला। साहब बहुत दफा कहते रहे कि मेरे सीने में बहुत राज हैं, मैं बिल्कुल राज हैं, वो तारीख का हिस्सा बन गए। वो वक्त कब आएगा? सर रिकॉर्ड का हिस्सा बना है ना, तारीख का सीने में रखेंगे तो तारीख का हिस्सा कैसे बन जाएगा? वो बातें सामने आ जाती हैं, आदमी को कहने की जरूरत नहीं होती, हकायक खुद बोलते हैं। एक खबर सर ये भी जनरेट होती रही कि जनरल बाजवा ने शायद एक्सटेंशन लेने के लिए कुछ पैगाम भिजवाया, कहीं आपके जरिए भिजवाया। क्या जनरल बाजवा एक्सटेंशन चाहते थे? जनरल बाजवा साहब के हक में या खिलाफ नहीं करना चाहता, वो तारीख का हिस्सा है। सर ये तो रिकॉर्ड, सर ये तो जब तक वो इक़्तिदार में थे हमें बात करने का हक था। आज जो बात करेंगे क्या साराई होगी, और जो शख्स जवाब ना दे सके उसके बारे में क्या साराई मुनासिब नहीं होगा। सर ये चीज़ तो रिकॉर्ड पे आनी चाहिए ना कि उन्होंने एक्सटेंशन तलब की, उनकी ख्वाहिश थी, आपको पैगाम दिया गया? मुझसे तलब नहीं की तो मैं नहीं कह सकता। आपको कोई पैगाम नहीं दिया मेरा बस कोई। क्योंकि सर बहुत ही खबर फैली हुई है, इसकी तरदीद आनी चाहिए, तस्दीक आनी चाहिए कि जनरल बाजवा ने कहा कि जो एक्सटेंशन दी जाए 6 महीने की, और अगर नहीं होगा तो मैं मार्शल लॉ लगा दूंगा। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि ठीक है जी, आपको जो करना है आप करें, हम तो सीनियर मोस्ट को ही आर्मी चीफ। मुझे उन्होंने कोई ऐसी दरख्वास्त नहीं की। ये मैं ये फिर कहता हूँ, सब बातें तारीख का हिस्सा बन गई हैं, अब इनको तारीख कोई सामने लाने दें। एक बात, कभी को किताब लिखी जाएगी, कभी को आप इंटरव्यू कर लेंगी किसी का, सर आज इंटरव्यू आपका कर रहे हैं ना, इसलिए तो कर रहे हैं कि आप मेरे पास कोई ऐसे हकायक नहीं है। मुझसे जनरल बाजवा ने कोई एक्सटेंशन नहीं मांगी। कभी आप किताब लिखेंगे तो उसमें जिक्र कर देंगे? मैं जिक्र कर दूंगा। मुझसे फरीदा फारूकी ने पूछा था तो मैंने क्या जवाब दिया। सर मैंने आपको पहले गुजारिश की कि आज आप सियासी बयान दे रहे हैं, सियासी नहीं, खुल के जवाब चाहिए आपके। सियासतदान हूं, सियासी बयान ना दूं और क्या दूं? सर सियासी बयान इन द सेंस कि गोल मोल जवाब। मैं तो कोशिश करता हूं कि हकायक का जिक्र कर दूं। हकायक बिकते नहीं है तो आप कहती है कि सियासी बात कर दे। लेकिन आपने बीच में कह दिया कि मुझसे एक्सटेंशन नहीं मांगी, ना मेरे जरिए कोई पैगाम भिजवाया गया। बिल्कुल। एक चीज़ रिकॉर्ड पे आसिफ अली जरदारी साहब भी ले आए, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि मैं जनरल आमिर को आर्मी चीफ बनवाना चाहता था। तो जरदारी साहब के साथ कोई अभी भी कोई कोई तनाज़ा है आर्मी चीफ की तैनाती कर, उनके दिल में कोई बात उन्होंने की है, मुझे इसका इल्म नहीं है, लेकिन आप कह रही हैं उन्होंने कहा है तो जी इंटरव्यू में कहा है उन्होंने कि मैं जनरल आमिर को क्योंकि आर्मी चीफ लगवाना चाहता हूं। मुझे जो नॉलेज है वो ये है कि मीटिंग हुई थी, प्राइम मिनिस्टर साहब ने की थी, उसको वो चेयर कर रहे थे, तमाम इत्तेहादी जमातें वहाँ मौजूद थी, आला तरीन सतह पर उनकी पूरी लीडरशिप वहाँ पर थी। वहाँ पर एक एक करके सब ने कहा, और जरदारी साहब ने इब्तदा की कि आप मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म हैं, हम आपके इत्तेहादी साथी हैं, लेकिन हमारी ख्वाहिश ये है कि आइन आपको ये हक देता है, ये हक इसका फैसला आप करें इस ओहदे का। ये बात हुआ और सबको उसने कबूल किया, बारी बारी सब ने कहा जी ये बिल्कुल दुरुस्त बात है, और फिर फैसला हो गया।
کیونکہ درمیان میں کچھ رکاوٹ کی خبریں بھی آئی تھیں، رکاوٹ کے تاثرات بھی ملے. اس کے بعد آپ نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ اگر سمری نہیں بھی آتی تو وزیر اعظم اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے جس کو چاہیں گے مناسب لگا دیں گے. یہ نہیں کہا، یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا سمری حکومت کا ادارہ بھیجتا ہے. جی یہ ممکن نہیں ہے کہ سمری نہ آئے، ممکن نہیں ہے. کیونکہ اس سے تاثر کیونکہ یہ یہ ملا جو تھا کہ رکاوٹ سیکرٹری تھی ہیں، کہیں نہ کہیں. جو سیکرٹری اور وزیر اس ادارے کے ہیں جن کی ذمہ داری ہے کہ جب بھی ایک آئینی عہدے کا وقت آئے تو وہ جو بھی رائج طریقہ کار ہے اس کے مطابق سمری بھیجیں. ان کے پاس چوائس نہیں ہوتی. سو جو بیچ میں رکاوٹ کا تاثر تھا اس کی آپ نفی کریں گے یا آپ اس کو بھی تاریخ کا حصہ رہنے دیں گے؟ نہیں، رکاوٹ کا تاثر نہیں تھا، سمری لیٹ آئی ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. اور ایک پورا سرکس آپ حضرات نے میڈیا پر لگایا جس کا ہم سب حصہ بنے. سر آپ نے خود تسلیم کیا کہ سمری لیٹ آئی تو سمری جب لیٹ میں آئی، کہہ رہا ہوں نا، پھر سرکس تو نہیں لگنی چاہیے تھی نا. سمری کا آپ بتا دیتے. سمری بڑی، یہ نظام بڑا سیدھا ہے. جو بھی سینئر موسٹ جنرلز ہوتے ہیں جی ان کے نام جو ایلیجیبل ہوتے ہیں اس عہدے کے لیے، ان کے نام ڈیفنس ڈویژن جی ایچ کیو سے مشورہ کر کے پرائم منسٹر کو بھیج دیتا ہے جی. اور پرائم منسٹر صاحب اپنا فیصلہ کر دیتے کیا ہیں. کسی نام پہ کوئی اعتراض تھا جی ایچ کیو کو یا کوئی جی ایچ کیو کو حق حاصل نہیں ہے کہ نام پہ اعتراض کر سکے، نہ ڈیفنس ڈویژن کو حق حاصل ہے، نہ وہ ریکمنڈیشن کرتے ہیں. ان کا کام ہے کہ جناب یہ لسٹ ہے سینئر موسٹ جنرلز کی، یہ ایلیجیبل ہے، یہ نام ہے، آپ فیصلہ کر لیں. ٹھیک. اب وزیر اعظم کا اختیار ہے کہ ان میں سے کسی کو سلیکٹ کر لے، کیونکہ ورنہ اور کہے یا یہ بھی کہہ سکتا کہ نہیں آپ اس کے بعد کے بھی جو ایلیجیبل ہیں ان کو بھی نام بھیج دیں، یہ سارے نام جو ایلیجیبل ہیں بھیج دیں، ان میں سے ایک سلیکشن کر لیں. تو کیا پہلے ایسا ہوا تھا کہ کوئی اور سمری بھجوائی گئی یا کوئی اور نام بھجوائے گئے سمری کی صورت میں نہیں لیکن ان آفیشیل؟ میرے سامنے کوئی ایسی بات نہیں آئی، مجھے علم نہیں ہے. ٹھیک. تو آپ دو سمریز نہیں آتی، سمری ایک ہی آتی ہے. ٹھیک ہے. چلیں یہاں پر آپ نے کلیئر کر دیا. جنرل فیض کی ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ معاملہ یا مسلم لیگ نون کو، کیونکہ آپ لوگ تو ریکارڈ پہ لے آئے تھے، نواز شریف صاحب نے بھی بات کی نام لے کے بات کی، مریم نواز صاحبہ نے بھی نام لے کے بات کی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جنرل فیض کی ریٹائرمنٹ کے بعد اب وہ معاملہ بھی تاریخ کا حصہ بن جانا چاہیے یا وہاں پر ابھی کون سا معاملہ؟ جنرل فیض سے جو شکایات تھیں آپ کو، شکایات جو ہوتی اعتراضات ہیں اس کا اظہار کر دیا گیا تھا، میاں صاحب نے جلسے میں کر دیا تھا، جی. وہ بات ختم ہو گئی. جنرل فیض صاحب 3 سٹار جنرل تھے، وہ پروموٹ نہیں ہوئے چیف یا اس کے عہدے پر. 6 نام آئے تھے، 2 حضرات پروموٹ ہو گئے، 4 نہیں ہوئے. روایت ہے کہ وہ لوگ جو نہیں پروموٹ ہوتے وہ ریٹائرمنٹ، ارلی ریٹائرمنٹ لے لیتے ہیں، ورنہ چند مہینے بعد وہ سب ریٹائر ہو جائیں گے. ویسے بھی 6-8 مہینے کے عرصے میں باقی 4 بھی جو ریٹائر ہو جائیں گے. تو انہوں نے فیصلہ کیا، یہ اچھا فیصلہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو کوئی جونیئر یا کلیگ جو ہے وہ اس عہدے پر لگ جائے تو پھر آپ اس کے ماتحت کام کرنا نہ آپ کے لیے مناسب ہوتا ہے نہ اس کے لیے مناسب ہوتا ہے. یہ ایک روایت ہے آرم فورس کی، اچھی روایت ہے. انہوں نے اس کا جو مظاہرہ کیا، اچھا ایک فیصلہ کیا انہوں نے. لیکن جو مسلم لیگ نون کے شکوے شکایات تھے وہ بھی اب تاریخ کا حصہ بن گئے. جی تاریخ کا حصہ بن گئے. جی ان کے اثرات تاریخ پر ہی ہوں گے نا، اچھے ہیں یا برے ہیں. جنرل فیض کو درگزر کر دیا مسلم لیگ نون نے؟ نہیں، درگزر کی بات نہیں ہوتی. جنرل فیض یعنی کہ درگزر نہیں کیا. ڈی جی آئی ایس آئی تھے، جو کچھ جو زمانے میں ہوا ہے سب کچھ تاریخ کا حصہ ہے. اس کے بعد فوج میں رہے ہیں، تاریخ کا حصہ ہے. ان کی ایک کیریئر ہے، وہ سب تاریخ کا حصہ ہے. یہ جنرل فیض کے ساتھ جو شکایات مسلم لیگ نون کی رہیں کیا وہ درگزر ہو گئیں؟ دیکھیں ہماری شکایات کسی فرد سے نہیں ہوتی. ہماری شکایات جو کچھ ہوا افراد سے تھی. افراد سے اگر ذکر کیا ہے تو وہ اس کا علم جانتے ہوں گے، مجھے اس کا علم نہیں ہے. جو شخص ایک عہدے پر بیٹھتا ہے وہ ایک ادارے کو ریپرزینٹ کرتا ہے اس عہدے کے حوالے سے، تو جو کچھ وہاں پر ہوا اس کا ادارے کی ذمہ داری ہوتی ہے. ٹھیک. تو وہ اب معاملہ پھر تاریخ کے سپرد کر دیں کہ جو کچھ کیا فیصلے ہوئے، کیا اچھا ہوا، کیا برا ہوا، اس کے اثرات کیا ہے. سر یہ اچھا جملہ ہے آپ کا، تاریخ کے سپرد. میں نے زندگی میں یہ سیف جملہ ہے. میں کبھی زندگی میں پرانی باتیں سیف قرآن سیف کی بات نہیں ہے. تاریخ کی جو باتیں ہیں وہ یہ باتیں انہیں پہ، یہ باتیں وہیں پہ رہنے، اس کو قریدے سے کچھ نہیں ملے گا. اور میں حالات کا ایک پہلو جانتا ہوں، آپ شاید دوسرا پہلو جانتی ہوں. حالات کے سینکڑوں پہلو ہوتے ہیں ہر واقعے کے، ہر معاملے کے. تو یہ چیزیں میں ہمیشہ کہتا ہوں ٹروتھ کمیشن بنا دیں، حقائق سارے اکٹھے ہو جائیں اور آپ کے پروگرام بند ہو جائیں گے.
उस ट्रूथ कमीशन की आप रोजाना कार्रवाई जो है ना वो अवाम के सामने रखें। सर प्रोग्राम ज्यादा चल पड़ेंगे बिकॉज इतनी चीजें सामने आ रही होंगी पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा, माशाल्लाह, खास ये तौर सब पे पिछले 4-5 सालों के दौरान जो लोग ड्रामे देखते हैं और ये जो पता नहीं सीरियल देखते हैं सब छोड़ देंगे, आपको बता रहा हूँ। सर एक ब्रेक लेनी है, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले मैं एक सवाल आपसे करना चाह रही हूँ। क्या आप समझते हैं कि फौज एस्टैब्लिशमेंट एपॉलिटिकल है इन द ट्रू सेंस? देखिए ये अमल से साबित होगा। फौज का एक असर मुल्क की सियासत में रहा है, बराह रास्त इक़्तिदार भी रहा है, बिल वास्ता बिला वास्ता भी इक़्तिदार रहा है, आज भी असरात हैं। इन असरात को आज भी हमेशा से असरात रहे हैं, आज भी हैं। इन मामलात को दुरुस्त करने की ज़रूरत है और वो दुरुस्तगी कन्फ्रंटेशन से नहीं आती, वो दुरुस्तगी बैठ के आती है कि आज जो मुल्क के हालात हैं वो उनका तकाजा है कि सब बैठें और इन मामलात को हल करें, जिसके अंदर ये भी एक पहलू है मिलिट्री सिविल एस्टेब्लिशमेंट, जो इसकी मिलिट्री और सिविल एस्टेब्लिशमेंट के अंदर क्या रिलेशनशिप होगी, आइन के अंदर होगी, आइन में कुछ तब्दीली की ज़रूरत है, आइन से बाहर होगी, क्योंकि ये बहुत सी रिलेशनशिप अब आइन से बाहर चली गई हैं। आपके सामने जो बातें आ रही हैं नहीं चाहता ये सब बातें दुरुस्त हैं या नहीं दुरुस्त हैं, लेकिन इशारे तो इस तरफ जाते हैं ना। इसलिए ये आज बैठकर सब मामलात पर बात करने की ज़रूरत है और ये बातचीत सही हल होगी। सर इस पे मजीद थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे, एक ब्रेक का वक्त होगा, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। वापस आते हैं साबिक वज़ीर आज़म मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी साहब से बहुत अहम गुफ्तगू कंटिन्यू। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। तो सर मुस्लिम लीग नून को अभी भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि एस्टैब्लिशमेंट एपॉलिटिकल नहीं हुई? मुझे तहफ़्फ़ुज़ात मुस्लिम लीग नून को नहीं है, मैं मुल्क के हालात की बात कर रहा हूँ जी कि जो चीज़ें 75 साल में यहाँ तक पहुँचती हैं वो एक दिन में ख़त्म नहीं होती। अब एक नई अस्करी क़यादत आई है, जो साबका अस्करी क़यादत थी वो उन्होंने हाइब्रिड गवर्नेंस की बात की, एक्सटेंशन हुई, बहुत से मामलात ऐसे पैदा हुए जिसने बहाम पैदा किया इस मामले में। और अभी लोग जिक्र कर रहे हैं, इमरान खान साहब भी नाराज हैं, फरीज़लाई साहब भी नाराज हैं, मूनी सलाई साहब भी नाराज हैं, और बहुत से लोग, असद कैसर साहब भी नाराज हैं कि हमसे गलती हो गई, एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए थी। ये बातें करने का मकसद कोई नहीं है, लेकिन इन बातों से सबक ही हासिल करना है कि हमें तमाम इदारों को आइन के अंदर रहना चाहिए और अगर आइन में कोई कमी है उस कमी को पूरा कर लें। आइन में अगर कमी है, अगर फौज का कोई रोल होना चाहिए आईनी तौर पर सियासत मुख्तलिफ जो आज है, सियासत में नहीं, जो आज रोल है उससे मुख्तलिफ अगर होना चाहिए तो इस पर बैठकर बात करना, सियासत में या गवर्नेंस में, जिसमें भी गवर्नेंस में सियासत जो है वो सियासतदानों का काम होता है। ये बड़ी क्लैरिटी है कि एग्जीक्यूटिव क्या है, जुडिशरी क्या है, लेजिस्लेचर क्या है, ये चीजें बड़ी वेल डिफाइंड है कॉन्स्टिट्यूशन में। अगर उसके अंदर उन रोल्स के अंदर कोई कमी बेशी करनी है तो बैठकर बातचीत एक आईनी तरमीम से ही होगी। सर फौज का किरदार किस हद तक सियासतदानों को काबिल कबूल होगा, सियासत में या गवर्नेंस में या हुक्मरानी में या तर्ज हुक्मरानी में, फैसिलिटेशन की हद तक होगा, मशवरा देने की हद तक हो, किस हद तक होना चाहिए आपके नजदीक? बैठ के इसको आपके नजदीक डिस्कस करने, मेरे नजदीक जो अभी आईन है वो बिल्कुल दुरुस्त है कि फौज का अपना एक रोल है, जो कि पार्लियामेंट का अपना एक रोल है और जुडिशरी का अपना एक रोल है। जब भी आप एक दूसरे की हदूद में जाएंगे तो खराबी पैदा होगी है। मोहन सिलाही के बयान से मुस्लिम लीग नून के अंदर तशवीश पैदा हुई, तो राना सनाउल्लाह ने तो उसका खुल के एहसास उसका उन्होंने इजहार कर दिया एक तरह से कि बज़ाहिर भी लगता तो यही है। मैं फिर ये कहूँगा, मुझे तो सिर्फ ये बात है कि ये बातें उस वक्त असर रखती हैं जब वो दूसरा आदमी भी जवाब देने के काबिल हो और इक्तदार में हो। जब वो चले जाएं और फिर आप बाद में ये इस किस्म की बातें करना शुरू कर दें तो मैं उसकी कोई हैसियत नहीं होती। ठीक है सर, कुछ जरा मईशत के हवाले से बात कर लें, आपकी गवर्नमेंट की गवर्नेंस के हवाले से बात कर लें। 8 महीनों में गर्मियां थी, बिजली की लोड शेडिंग पे काबू नहीं पाया गया और हमें बताया गया, आवाम को बताया गया कि जी अभी हमें चंद दिन हुए हैं, चंद महीने हुए हैं, चंद हफ्ते आए हुए हैं, थोड़ा वक्त दे दें तो चीजें संभल जाएंगी। वक्त देते देते अब सर्दियां आ गई हैं और सर्दियों में गैस की लोड शेडिंग शुरू हो गई है। सर आप साबिक वज़ीर आज़म रहे हैं, आपका इस सेक्टर में खास तौर पे बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है, आपसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता कि मईशत बिल्कुल स्टैंड स्टिल पे आ जाती है। व्हाट इज हैपनिंग सर? साबिक वज़ीर आज़म हूँ। साबिक वज़ीर आज़म, मैंने वही कहा, साबिक वज़ीर आज़म रहे। चले आप साबिक वज़ीर आज़म हैं, चले साबिक वज़ीर आज़म हैं। सर व्हाट इज योर गवर्नमेंट डूइंग हियर? मैं देखिए, मैं बात बड़ी सीधी करूंगा। बिजली का मसला हमने हल किया था
اس کو مستقل طور پہ آپ نے آگے بڑھانا تھا. انہوں نے کہا کہ جناب یہاں تو بجلی بہت زیادہ لگی ہے, بجلی بند کر دیں اور کوئی کارخانہ نہ لگنے دیں, اور کوئی کارخانہ نہیں لگا. اس وجہ سے جو آپ غفلت کرتے ہیں بجلی کے معاملات میں, آپ 4 سال کی اگر غفلت کریں گے نا, آپ کو 8 سال چاہیے ہوں گے درست کرنے کے لیے. میں بڑی سیدھی بات کروں گا. پچھلی دفعہ ہم نے جس طرح مسئلے کو حل کیا, ہم جانتے ہیں کس طرح ہمیں 4 سال لگے تھے اس کوتاہی کو دور کرنے کی, تو ہم نے کر دیا. جب آپ اس معاملے کو آگے نہیں بڑھائیں گے تو پھر آپ کو ان دشواریوں کا سامنا کرنا پڑے گا. تو یہ دشواریوں کا سامنا اس دفعہ ہوا ہے, اگلی دفعہ بھی ہوگا. کمی رہے گی لیکن انشاءاللہ کمی کم ہوگی, کیونکہ ابھی کچھ کارخانے آ گئے ہیں, بجلی بنا رہے ہیں, جس میں نیوکلیر کے بھی ہیں, جس میں تھارکول کے بھی ہیں, جس میں دوسرے بھی ہیں, جن کو آج سے بہت پہلے مکمل ہونا چاہیے تھا. سر بجلی پر تو کہیں نہ کہیں آپ قابو پا رہے ہیں, اگر گزارش کرنے دیں تو انشاءاللہ بجلی آپ کو اگلے سمر میں بہتر ملے گی, باوجود اس کے کہ بجلی بنانے کی قیمت بے پناہ بڑھ چکی ہے. کوئلہ مہنگا ہو گیا, گیس مہنگی ہو گئی, تیل مہنگا ہو گیا. یہ سب معاملات, ان سب کو آپ چیلنجز کو آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے. اور سب سے بڑھ کر جو مہنگی بجلی ہے, جو کارخانے بند ہونے چاہیے تھے, اس کو آج بند کرنے انشاءاللہ بند کیا جائے گا. ہم 60 روپے کی بجلی بنا کر 18 کی نہیں بیچ سکتے. یہ جو اگست کے مہینے میں جو آپ کو ایک بڑے لمبے چوڑے ایف پی اے جو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ آئی ہے, اسی وجہ سے تھی. یہ سستے اور کوئی طریقہ نہیں تھا بجلی کی لوڈ شیڈنگ کم کرنے کا, تو وہ کیا گیا. بہرحال اس سے سبق حاصل کیا, انشاءاللہ مستقبل میں نہیں ہوگا. اب آپ گیس کا پوچھیں گی. جی گیس بجلی سے بھی زیادہ مشکل ہے, کیونکہ گیس ہماری جو پاکستان کی اپنی پیداوار ہے, وہ گیس کی بھی کمی آ رہی ہے. اس میں ایکسپلوریشن ہوتی ہے, کچھ فائنڈز ہوتی ہے, لیکن بدستور پچھلے 10-15 سال سے کمی آ رہی ہے. آپ کو امپورٹڈ گیس سے پورا کرنا پڑتا ہے, جس کا نام LNG ہے, کیونکہ ہمارے جو کہ مقدمات ہم نے بھگتے ہیں نا, حد تک آپ نے ہماری کی اور کوئی دفاع کرنے والے, وہ بات نہیں ہے. آج آپ کی سروائیول LNG کے اندر ہے. LNG آپ کے پاس نہ ہوتی, آپ کا ملک آج بینکرپٹ ہو چکا ہوتا. آپ کا نہ انرجی ہوتی, نہ آپ کے پاس گھروں میں جلانے کے لیے ہوتا. اب کیسے حل ہوگا؟ حل ہو سکتا تھا, ایک مستقل حل آپ کو 2020 میں آیا, جب $4 کے ہماری اپنی گیس سے کم کے آپ کو معاہدے موجود تھے, آپ نے نہیں دیے. تو اب آپ کو مستقبل کے لیے ابھی سے معاہدے کرنے پڑیں گے. وہ 3 سال کے بعد آپ کو سستی گیس مل جائے گی LNG کی صورت. لیکن ابھی جو رشیا کے پاس گئے وہاں سے تو خالی ہاتھ واپس آئے ہیں. نہیں, رشیا کے پاس یہ دیکھیں, یہ تاثر خالی ہاتھ ہم ہر ایک سے بات کرتے ہیں. آج LNG نہیں ہے. ہم نے $40 کی بھی LNG لی ہے, جو ہمارے جو ہم نے خریدے تھے نا مہنگے قطر سے, وہ $10 اور $12 کے آتے ہیں, اور ہم نے بازار سے جا کے $30-40 کے خریدے ہیں. وہ اور یہ ایک مہینے میں $1 ارب کا فرق ہے. آج جو ہمیں کارگو قطر سے آ رہے ہیں, ان کا اور مارکیٹ کا $1 ارب مہینے کا فرق ہے. آپ پورا سال ناک رگڑ کے IMF سے $3-4 ملین لیتے ہیں. اس طرح اس کا بھی تھوڑا یہ بات بھی کر لیں. تو آج آپ نے فیصلے کرنے ہیں کہ 2025-26 میں ہم کس طرح گیس کے معاملے میں ہم خود کفیل ہوں گے. لیکن روس سے آپ کو گیس نہیں ملی امیڈیٹ کیوں نہ, کیونکہ ہم لوگوں نے آپ کی گورنمنٹ نے لیٹ کر دیا. گیس مانگی ہے, LNG وہ بیچتے ہیں, ان کے تمام کارگوز کمیٹڈ ہیں. کبھی کبھی امید ہوتی ہے, ہمیشہ آدمی جب بھی کہیں جاتا ہے بات ان سے کرتا ہے. تو ابھی یہ پرابلم ہوئی نا, اور PTI بھی کہہ رہی ہے کہ آپ کی گورنمنٹ نے لیٹ کر دیا, آپ لوگوں کو اپریل مئی میں چلے جانا چاہیے تھا روس کے ساتھ مذاکرات کے لیے, جو کہ PTI گورنمنٹ کے مطابق وہ کنٹینیو کر رہے تھے. بیچ میں ان کے مطابق کوئی بات نہیں کی. اپریل مئی میں سے پہلے کہاں تھے, یہیں پہ بیٹھے ہوئے تھے نا. ان کو پچھلی سردیوں کا احساس نہیں تھا کہ کس قیمت پر انہوں نے کارگو لیے, کیونکہ سر روس نے مارکیٹ میں اسی وقت کھولے تھے نا, جو کہ یورپ نے ان سے ایکوائر کر لیے. اس وقت مارکیٹ بند ہوئی ہے. جب سینکشنز لگ جاتے ہیں, آپ کی کمٹمنٹس ہوتی ہیں, مارکیٹ بند ہو جاتی ہے اس وقت. یہ ذرا فرق ان کو معلوم نہیں ہے, تو انہوں نے وقت ضائع کیا, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. اب آج اس حکومت کی ذمہ داری ہے کہ مستقبل کا بندوبست کرے, اس پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. سر وہ تو ٹھیک ہے, لیکن ابھی حال کا کیا ہوگا مستقبل حال کا انشاءاللہ اس سردیوں میں پچھلی سردیوں سے بہتر ہوگا, کہ ہم نے اضافی گیس ڈالی ہے. سر بہت بری صورتحال سٹارٹ ہو گئی اسلام آباد تک میں. سر بری آپ بالکل اس کو سمجھیں. 3 وقت آپ کو گیس ملے گی, صبح 6 سے 9, 12 سے 2 اور شام کو 6 سے 9. یہ کوکنگ کے اوقات ہیں.
گیس اگر آپ نے واقعی حل کرنا ہے تو پھر آپ کو جو گیس کی حقیقی قیمت ہے وہ آپ کو لوگوں سے لینی پڑے گی، جو کہ ہم لینے سے قاصر ہیں. ٹھیک. اب مثلا جو لوگ گاؤں میں رہتے ہیں، جو سلنڈر استعمال کرتے ہیں، جو وہ 2-2.25 روپے کا سلنڈر لیتے ہیں، وہ گیس جو شہر میں جو منیمم ٹیرف والے ہیں وہ 180 روپے ادا کرتے ہیں. یہ فرق ہے. اصل قیمت گیس کی یہی ہوتی ہے جو سلنڈر میں ادا کی جا رہی ہے، جس کو پاکستان میں لاکھوں لوگ وہ استعمال کرتے ہیں. اور اس وقت پنجاب کے اندر تقریباً 60 لاکھ کنیکشنز ہیں سوئی گیس کے. تو جب یہ سارا معاملہ پرائسنگ کا ہے، جب آپ صرف اگر اپنی گیس استعمال کریں کوکنگ کے لیے تو پھر بے پناہ گیس پاکستان میں موجود ہے. لیکن آپ کو انڈسٹری بھی تو چلانی ہے سر. نہیں، انڈسٹری کو بھی ملتی ہے، گرمی میں ملتی ہے. یہ پرابلم پیدا ہوتا ہے جب ہم گھروں میں 2-3 ہیٹر چلاتے ہیں اور گیزر چلاتے ہیں پانی گرم کرنے کے لیے. مسئلہ وہاں پہ پیدا ہوتا ہے. اس کا حل پرائسنگ اور مزید LNG میں ہے، لیکن وہ اس قیمت کی گیس نہیں ہوگی جو آج مل رہی ہے. اس بات کا احساس ہونا چاہیے. اس کا ایک حل ہے، ہم نے رن صاحب کو دیا ہے، امید ہے کہ، لیکن پھر آپ سب سے کہیں گی پرائسنگ آپ کو چینج کرنی پڑے گی. جو شخص کوکنگ کے لیے استعمال کر رہے ہیں ان کی پرائسنگ میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. جو 2-3 گیزر چلا رہے ہیں، دیواریں گرم کر رہے ہیں، فرش گرم کر رہے ہیں، ان کو قیمت ادا کرنی. اور ان کی ڈٹرمنیشن آپ کیسے کریں گے؟ سب کچھ موجود ہے. 3% گھریلو صارفین میں 3% ایسے ہیں جو 37% گیس استعمال کرتے ہیں. اچھا، یعنی 6 لاکھ میں سے آپ سمجھیں کہ 18,000 لوگ ایسے ہیں جو 37% گیس استعمال کرتے ہیں. ان کو اس کی قیمت ادا کرنی چاہیے. یہ ساری بات ہے. تو یہ کب سے امپلیمنٹ ہو جائے گا سر یہ والا؟ یہ اس دفعہ تو ممکن نہیں ہے، اگلے دفعہ سے امید ہے. اس سردیوں میں عوام اسی طرح گزارا کریں کہ دن میں 3 ٹائم گیس ملے گی. دن میں 3 ٹائم گیس آئے گی. دسمبر اور نومبر گزر گیا، کافی بہتر گزرا ہے پچھلے سال سے. سردی نہیں پڑی اتنی زیادہ جتنی پچھلے سال سردی پڑی تھی. یہی بات سردی کا میں کوئی ہیٹر استعمال نہیں کرتا ہوں کسی قسم کا بھی. پانی بھی گرم کر کے ایک بالٹی میں آدمی نہائے. ٹھیک ہے، یہ آپ کے ملک کی مشکلات ہیں اور آج پوری دنیا میں یہ مشکلات ہیں، تو ان کا اسی طرح مقابلہ کیا جاتا ہے. سر لیکن مسلم لیگ نون کی حکومت سے توقع تھی، آپ کی تجربہ کار حکومت ہے، کم از کم آپ یہ مشکلات کی کہانی تو نہیں سنائیں گے جو PTI سنا رہی تھی پچھلے 4 سال تک. میں کسی جھوٹ کا میں ایک حصہ نہیں ہوں، نہ کوئی دھوکہ دینا چاہتا ہوں. گیس اگر آپ ملک میں لائیں گے، آج گیس کا بندوبست کرنا شروع کریں گے تو بہت آپ نے اچھا کام کیا تو 2 سال بعد گیس ملے گی. یہ گیس کی حالت ہے. سر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک، واپس آتے ہیں. کچھ مزید معاملات ہیں. عمران خان سے مذاکرات، پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات، الیکشنز کا انعقاد، اس حوالے سے بات کریں گے شائقہ خان عباس صاحب سے. ایک چھوٹی سی بریک واسٹ ٹی وی 10. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. شاہد خان عباسی صاحب، پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات فی الحال تو ایک ڈیڈ لاک کا شکار ہو گئے ہیں، ایک سٹیل میٹ کا شکار ہو گئے ہیں، لیکن یہ مذاکرات آگے بڑھیں گے؟ بسیلیہ ڈار صاحب نہیں، کوئی سٹیل میٹ نہیں ہے، کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کو تو شکوہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم ہی نہیں، تو ڈیڈ لاک ہوتا ہے جب بات چیت ہو رہی ہوتی. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان سے گفتگو ہی نہیں ہو رہی، مذاکرات ہی نہیں ہو رہے ہیں؟ کم از کم میری نالج میں نہیں، کیونکہ پریزیڈنٹ سے تو اسحاق ڈار صاحب کی ملاقاتیں ہو رہی تھیں. پریزیڈنٹ صاحب کے ملے ہوں گے، پریزیڈنٹ ہے ملک کے، ان کے پاس ایک آئینی عہدہ ہے. وزیر خزانہ کا کام ہے کہ بریف کرتا رہے کہ ملک کی معیشت کے کیا حالات ہیں. لیکن پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ اسحاق ڈار کے ذریعے پیغامات آ رہے تھے حکومت کی طرف سے مذاکرات کے لیے، اور اسی لیے عمران خان نے آمادگی بھی ظاہر کر دی تھی کہ میں مذاکرات کے لیے تیار ہو سکتا ہوں. مجھے کہ ایسی بات کا علم نہیں ہے. سر آپ سیاستدان ہیں ماشاءاللہ، مذاکرات تو ہونے چاہیے نا. بالکل ہونے چاہیے. دروازے تو بند نہیں ہونا میں آپ کو گالی دیتا ہوں، آپ مجھے گالی دینے مذاکرات ہو گئے. میں آپ کو دھمکی دیتا ہوں، مجھے دھمکی دے رہے. سر آپ حکومت میں ہے نا، آپ پہلے آپ اپوزیشن میں تھے، آپ شکوے کر سکتے. کسی نے مذاکرات کرنے ہیں تو پارلیمان موجود ہے، تشریف لے آئیں. آپ کی سیٹیں خالی پڑی ہیں، وہاں پہ بات کریں. سر یہ تو پھر آپ لوگ شرط عائد کر رہے ہیں نا. شرط نہیں ہے، یہ پارلیمان میں الیکٹ ہوئے ہیں، حکومت کر رہے تھے پارلیمان کے بل بوتے پر. حکومت سے ہٹے تو بھاگ کھڑے ہوئے. بیٹھتے نا وہاں پر، ہم بیٹھے رہے نا، 3.5 سال بیٹھے رہے، جیلوں میں بھی گئے، بیٹھے رہے. ہم نے تو نہیں کہا کہ میں جا رہا ہوں پارلیمان چھوڑ کے، بھاگ رہا ہوں یہاں سے. سو پھر اس بے یقینی کی کیفیت میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی برقرار رہے گی؟
भाई आपने डिफॉल्ट बात होने का करनी है, खदशा आए डिफॉल्ट का खदशा इन मुज़ाकरात से खत्म हो जाएगा। खदशा है डिफॉल्ट का अभी भी? देखिए चैलेंजेस हमेशा हैं। जब हम हुकूमत में आए उस वक्त हफ्तों में डिफॉल्ट का खर्च है, अगर दिनों में नहीं तो हफ्तों में था। कोई मालियाती इदारा आपसे बात करने को तैयार नहीं था, कोई दूसरा मुल्क आपसे बात करने को तैयार नहीं था। आप हफ्तों में, मेरा नहीं ख्याल कि आप अप्रैल का महीना निकाल सकते थे। ये आपकी हालत थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह इस्तेकाम आया है। चैलेंजेस आज भी हैं, बेपनाह चैलेंजेस हैं। हमारे स्ट्रक्चरल भी हैं, हमारे अपने बजटरी जो इश्यूज हैं, फिस्कल डेफिसिट्स हैं, करंट अकाउंट डेफिसिट्स हैं हमारे। डॉलर का रेट क्यों काबू में नहीं आ रहा? जी डॉलर का, क्योंकि डॉलर की डिमांड ज्यादा है। आपकी हमेशा डॉलर में जब आमदन कम होती है, डिमांड ज्यादा होती है, डॉलर का रेट ज्यादा होता है। ये इसको आप आर्टिफिशियली कोई शख्स नहीं रोक सकता। ये तासुर होता है जो आर्टिफिशियली हम रोक लेंगे, ये कर लेंगे। इसीलिए हमने डिमांड कम करने की कोशिश की है, कुछ कामयाबी उसमें हुई है, बाकी आपको मैनेज करने पड़ते हैं। सर वही का वही मौजूद है। 225 तक तो कम से कम पहुंच गया, दोबारा से 230 पे था, थोड़ा सा नीचे आया, अब दोबारा 225 पे पहुंच चुका है डॉलर। सर क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि इसहाक डार साहब भी कामयाब नहीं हो रहे, उनको वापस बुलाया जाना भी कामयाब नहीं? देखें, ये तासुर के फाइनेंस मिनिस्टर डॉलर की वैल्यू को कंट्रोल कर लेगा, ये मुमकिन नहीं है। या फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो गैस की कीमत कम कर देगा, ये मुमकिन नहीं है। ये फाइनेंस मिनिस्टर जो है, मेरी बात सुन लेना, यह फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो पेट्रोल की कीमत कम कर देगा, ये मुमकिन नहीं है। ये हम ऐसी तवक्कुआत लगा बैठते हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। फाइनेंस मिनिस्टर का काम ये होता है कि आपके जो चैलेंजेस हैं, जैसे करंट अकाउंट डेफिसिट है, फिजिकल डेफिसिट हैं, बजटरी इशूज हैं, उनको मैनेज करें। उनको जब आप मैनेज करेंगे, उनके असरात फिर इकॉनमी पर जाते हैं, फिर रुपया मुस्तहकम हो सकता है। रुपया की अगर आप उसकी हकीकी वैल्यू से उसको नीचे रखेंगे, उसके असरात उसकी वैल्यू पर होने से बहुत ज्यादा मुज़िर हैं। ठीक। अगर हम आज रुपए को 200 में लाने की कोशिश करते हैं, और आप कर सकते हैं 200 पर चंद हफ्तों के लिए, उसके असरात जो मुल्क की मईशत पर होंगे वो बेपनाह खतरनाक हैं किसी और मामले से। अच्छा, इसकी वजह कुछ मुबस्सिरीन, कुछ इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स के मुताबिक पीएमएलएन की जो अंदर की लड़ाई है, एंड लेट मी बी ओपन, बी ऑनेस्ट है, मिफ्ता इस्माइल साहब और इसहाक डार साहब की लड़ाई के जो तासुरात पीएमएलएन के अंदर से उभर रहे हैं, बहुत से मुबस्सिरीन की ये राय है कि शायद वो इकॉनमी को ठीक करने में एक रुकावट साबित हो रहे हैं। फिर मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक बड़ा चार्ट शीट टाइप का कॉलम भी लिखा, उन्होंने आर्टिकल भी लिखा। कोई लड़ाई नहीं है। मिफ्ता इस्माइल साहब मुल्क के वजीर खजाना थे, मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर के प्लेजर पर उसकी मर्जी के मुताबिक काम करता है। वो उन्होंने कहा कि मैं नया वजीर खजाना लाना चाहता हूँ, वो ले आए। इसहाक डार साहब अब काम कर रहे हैं, कोई इख्तलाफ नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है। मिफ्ता इस्माइल साहब इकोनॉमिक एक्सपर्ट भी हैं, वज़ीर खजाना भी रहे हैं, उन्होंने अपनी राय का इजहार 2-3 कॉलम्स में किया है, ये उनका हक है। डार साहब ने उसका जवाब देना मुनासिब समझा, उन्होंने जवाब दे दिया। ये एक मुस्बत तनकीद होती है। अगर मिफ्ता साहब ने गलत बात दिखी है तो वो इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स को पकड़ लेंगे कि भाई आपने ये बात गलत दिखी है, हकीकत नहीं है। पार्टी के अंदर डिसाइड नहीं होनी चाहिए ये चीजें, पार्टी के अंदर डिसाइड नहीं होती, ये हर प्रोग्राम में नहीं, ये हक है आपका, बल्कि उससे फायदा पहुंचता है जो वज़ीर खजाना होता है कि उन्होंने पूरा हिस्ट्री बताई कि कैसे हम यहाँ पे पहुंचे हैं, उस पर फायदा होता है, रहनुमाई मिलती है वज़ीर खजाना को। सर सोचो काचू, इन सवालात और भी थे लेकिन प्रोग्राम का टाइम खत्म हो चुका है। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। ये था आज का प्रोग्राम, देखने का बहुत शुक्रिया। आज टुमारो एट 8 o'clock। अल्लाह हाफ़िज़।